गीत गाता रहूं मैं नबी के, हो तौफीक ऐसी आता या इलाही। गीत गाता रहूं मैं नबी के, हो तौफीक ऐसी आता या इलाही। मेरा नाम मोहम्मद खज़र है, मैं कराची से हूँ। बाबा जान थे, अब अंडे देख के मालूम हो सकता है इसमें मुर्गी है या मुर्गा। जी हाँ, इसका वो तरीका पहले तो ज़ाहिर है कि अल्ट्रासाउंड तो होता नहीं था। अब इसका एक तरीका इसमें लिखा है हयातुल हयावानुल कुबरा में कि अंडे में मुर्गी है या मुर्गा, उसकी शनाख्त का तरीका ये कि अंडे को गौर से देखिए। अगर अंडा मुस्ततील यानी इसकी लंबाई जो चौड़ाई से ज़्यादा और किनारे ज़रा दबे हुए हैं तो इसके अंदर मुर्गी है, और अगर अंडा गोल है और उसके किनारे उभरे हुए हैं तो उसके अंदर मुर्गा है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। तो क्या चूजा देखने से भी इसके नर या मादा होने का इल्म हो सकता है? इसका भी तरीका लिखा है इसी किताब में कि चूजा निकलने के 10 दिन के बाद, क्योंकि चूजा जब निकलता है ना तो बिल्कुल रुई के वो गाले की तरह होता है, वो भला मालूम होता है, खूबसूरत होता है, और उस वक्त तो पता नहीं चलता ना कि ये नर है मादा है। और जब ये 10 दिन का हो जाए ना तो अब मालूम किया जा सकता है कि ये मुर्गी या मुर्गा। तो इसकी मालूमात का तरीका ये है कि जब ये 10 दिन का हो जाए तो उसकी चोंच पकड़कर इसको लटकाया जाए। अगर इस हालत में ये हरकत करे तो नर है, और अगर बिल्कुल ये टंगा रहे शराफत के साथ तो ये मुर्गी है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मेरा नाम मोहम्मद फैयाज़ है, हुसैन आबाद फेडरल बी एरिया से मेरा ताल्लुक़ है। आपकी बारगाह में अर्ज़ ये है कि हज़रत क्या मुर्गों को लड़ाना कैसा है, इस सिलसिले में जवाब इनायत फरमा दें। तो मुर्गा लड़ाएं या बकरा लड़ाते, वो मेंढा लड़ाते हैं, भैंसे लड़ाते हैं, कुत्ते लड़ाते हैं, वो पता नहीं किन किन जानवरों को लड़ाते हैं, तो ये सब नाजायज गुनाह है। रीछ तक को लड़ाते हैं और इनका तमाशा देखने के लिए ठट के ठट जमते हैं, तो तमाशा देखना भी जायज नहीं है। जुआ भी खेला जाता है इस पर? हाँ, इस पर जुआ भी लगता होगा। वो हाँ, तो हराम दर हराम दर हराम। तो इधर बेचारे बेजबान जानवर एक दूसरे को काट कर बम्बोड़ कर लुहान हो रहे होते हैं, उधर इन जालिम बेरहम लोगों की खुशी से बातें खिल रही होती हैं, जो दर हकीकत अपनी कब्र आखिरत में जिल्लत और रुसवाई का सामान कर रहे होते हैं। मेरे आका आला हज़रत इमाम आले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत मौलाना शाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमतुर रहमान फतावा रज़विया जिल्द 12 सफ़ात 643 पर जानवरों को आपस में लड़ाने के बारे में इरशाद फरमाते हैं, जानवरों को लड़ाना मुतलकन नाजायज़ व गुनाह है कि बेसबब ईज़ा बेगुनाह, यानी बिला वजह बेगुनाह को ईज़ा पहुँचाना है। हदीस सही में है, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अनित तहरीश बैनल बहाइम, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जानवरों को लड़ाई पर उकसाने और आमादा करने से मन्आ फरमाया है। वल्लाहु तआला अअलम
ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، پر و تحریک جاری رہے گی انشاءاللہ عز وجل۔ میں محمد شبیر قادری، میرا امیر اہل سنت سے سوال یہ ہے، کیا مرغی کے گوشت کے فوائد بھی ہیں؟ کیوں نہیں؟ مرغ کا گوشت اعتدال کے ساتھ ساتھ گرم خشک ہے۔ جس مرغ کی آواز میں اعتدال ہوگا، نہ زیادہ دھیما نہ زیادہ وہ چیخم چاخ والا، اس کا گوشت عمدہ ترین ہوتا ہے۔ مرغ کا گوشت قولنج کے مریضوں کے لیے نفع بخش ہے۔ قولنج یہ ایک بیماری ہے جو پسلی کے نیچے ہوتی ہے، بڑی آنت کا درد بھی اس کو بولتے ہیں، اس میں یہ مفید ہے۔ اور جو سرد مزاج والے افراد ہوتے ہیں اور خصوصاً بوڑھوں کے لیے مرغے کا گوشت بہت فائدہ کرتا ہے، بالخصوص سردیوں میں اس کا کھانا زیادہ نفع بخش ہے۔ البتہ جوان مرغ کا گوشت کھایا جائے، کیونکہ بوڑھے مرغ کا گوشت جلدی پکتا نہیں، اب اس کو خوب گلانے کے لیے پکایا جاتا ہے تو پھر اس کی طاقت جو ہے نا ختم ہو جاتی ہے۔ اور جوان مرغ کا جو گوشت ہے تو ایک تو یہ کہ وہ قبض دور کرتا ہے، جوڑوں کے درد میں فائدہ دیتا ہے، راشا کا جس کو مرض ہو، کپ کپاہٹ آپ نے مریض دیکھے ہوں گے بیچارے جو کانپتے رہتے ہیں، ہاں وہ تو کپ کپاہٹ کے مریضوں کو بھی یہ جوان مرغے کا گوشت فائدہ کرتا ہے۔ وہ غریب بیچارہ کس طرح کھائے باپا، وہ گوشت بھی مہنگا ہو گیا ہے، مرغے کا تو مہنگا ہو گیا ہے۔ مرغے مہنگے ہوتے ہیں، تو مرغوں میں بھی اقسام ہوتی ہیں، پالنے کے مرغے ہوتے ہیں، پھر وہ مرغوں کی لوگ پالی کرتے ہیں، لڑاتے ہیں۔ دیسی مرغے کے بھی وہ ہیں فوائد، سنا ہے وہ دیسی مرغا اس میں ذرا طاقت زیادہ ہوتی ہے۔ مطلب دیسی ہی کے یہ فوائد، پہلے تو یہ فارم کا تو رواج ہی نہیں تھا نا، پہلے فارم ظاہر کا فارم کا تصور بھی نہیں تھا، وہ اصل فوائد تو اسی کے سمجھ میں آتے ہیں۔ اب تو یہ مرغیاں جو موجودہ فارمی مرغیوں کے تو نقصانات لوگ بیان کرتے ہیں، تو اب بھی دیسی مرغ مل جاتے اگر پہچان ہو تو۔ سب کو پہچان نہیں ہوتی، دھوکہ بھی چلتا ہے، اس میں دھوکہ چل رہا ہے۔ تو یہ کہ تو مرغے عام طور پہ مہنگے ہوتے ہیں کہ لوگ اس کو شوق سے پالتے ہیں، لیکن یہ کہ